अमेरिका और इसराइल में दूरियां बढ़ती जा रही हैं और हर गुजरते दिन के साथ डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के दरमियान जो एक चप्पलिश थी वो अब तनाज़ा बनता जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप जो जान छुड़ा रहे हैं नेतन्याहू से, उसके गुनाहों के बोझ से और उसकी नाक़िस हिकमत अमली से, जिसकी वजह से अमेरिका इस वक्त एक जहन्नुम में फंस चुका है। उसके एक पाँव जहन्नुम में है और एक पाँव जहन्नुम से बाहर है और वो सोच रहा है कि मैं दूसरा पाँव किस तरह इस जहन्नुम से बाहर निकालूं ताकि दुनिया में जंग ख़त्म हो, मेरे पैसे बचें, मेरे फ़ौजी बचें और मेरी सबसे बड़ी बात कि डोनाल्ड ट्रंप की हुकूमत बचे। और इसीलिए डोनाल्ड ट्रंप अब बहुत ज़्यादा प्रेशराइज़ करना शुरू कर दिया है उन्होंने नेतन्याहू को। और किस प्रोग्राम पे वो प्रेशराइज़ कर रहे हैं और उससे नेतन्याहू किस कदर दबाव में है। और अब आने वाले दिनों में इससे भी पता चलेगा कि अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात किस डगर पर जाने वाले हैं। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। नेतन्याहू आहिस्ता आहिस्ता जान छुड़ा रहा था डोनाल्ड ट्रंप से और उसको अंदाज़ा हो गया था कि अब उसका खौफ जो वो बेचना चाहता है डोनाल्ड ट्रंप को, अमेरिका को, उसकी एडमिनिस्ट्रेशन को, वो अब बिकने वाला नहीं है। दुनिया समझ चुकी है डोनाल्ड ट्रंप बहुत सारे पीठ में और सीने पे वार सहने के बाद जो नेतन्याहू ने उनके किए हैं वो अब अपनी आप को दूर कर रहे हैं और किसी तरह कोशिश कर रहे हैं कि नेतन्याहू के से जान छुड़ाएं। और इसीलिए उन्होंने नेतन्याहू को प्रेशराइज़ करना शुरू कर दिया है और उसको कहना शुरू कर दिया है कि जो उसका जेट प्रोग्राम है, जो उसके लड़ाका तैयारों की मॉडर्नाइजेशन का, अपग्रेडेशन का प्लान है, उनको जदीद बनाने का प्लान है, उससे वो दस्तबरदार हो जाए। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ये बात जानते हैं कि नेतन्याहू अब उनसे जान छुड़ाने के बाद अपनी पूरी एक दिफाई हिकमत अमली बना रहा है, एक ऐसी पॉलिसी बना रहा है जिसमें अब अमेरिका अगले 20 साल तक कहीं नहीं है। और इसका मतलब ये है कि वो जदीद दिफाई साजो सामान अपनी फैक्ट्रियों में तैयार करना चाहता है, टेक्नोलॉजी अपने मुल्क में लाना चाहता है। जो मैन्युफैक्चरिंग जिस तरह की भी है, चाहे वो जदीद तरीन तैयारे हों, मिज़ाइल हों या म्यूनिशंस हों, किसी तरह का भी बारूद हो, गोला बारूद, कोई भी टेक्नोलॉजी हो, वो इसराइल में ही तैयार हो और अमेरिका पर इन्हिसार कम से कम होते होते बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए। और ये बात कोई मामूली बात नहीं है। ख़ुद नेतन्याहू की ज़बान से ये अल्फाज कुछ दिन पहले फ़ौजियों से ख़िताब के दौरान निकले, जब उसने फ़ौजियों से ख़िताब करते हुए कहा कि हमें बहुत दूर का सोचना है, हमें 30-40 साल आगे का सोचना है और हमें अमेरिका पर अपना इन्हिसार, जो दिफाई इन्हिसार है, जंगी तौर पे इन्हिसार करते हैं, हम उससे असलहा ख़रीदते हैं, हथियार ख़रीदते हैं, दिफाई साजो सामान ख़रीदते हैं, इस तरह का इन्हिसार अब हमें कम करना होगा और आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म करना होगा। हमें अपनी फैक्ट्रियाँ लगानी पड़ेंगी, अपनी जगह पर सरमायाकारी करनी पड़ेगी और अपने पास अपने दिमागों को हायर करके उनसे काम लेना पड़ेगा। और उसके बाद हमें पूरी दुनिया में अपनी ही हिकमत अमलियाँ बनानी पड़ेंगी, क्योंकि हमारी बहुत सी हिकमत अमलियाँ ऐसी हैं जिन पर हम काम नहीं कर सकते। जो यहूदी होने के तौर पे हमें पूरी दुनिया के अंदर ग्रेटर इसराइल बनाना है, अमेरिका के असलहे से ग्रेटर इसराइल नहीं बन सकता, क्योंकि हमारा असलहा बहुत इंटरकॉन्टिनेंटल किस्म का नहीं है। हम बैनुल बर्र आज़मी हमले नहीं कर सकते, हम बहुत दूर जाकर हमले नहीं कर सकते, हमारे तैयारे मशरिक़ वस्ता में दूर तक नहीं जा सकते बमबारी करने के लिए। इसीलिए हमें एक नए तर्ज़ के तैयारों की ज़रूरत पड़ेगी। तो जो जेट प्रोग्राम उन्होंने शुरू किया है इसराइल ने, उसमें वो अपने तैयारों को अपग्रेड कर रहे हैं, मॉडर्नाइज़ कर रहे हैं। फ्यूल टैंक से लेकर पूरी जो उसकी जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है वो सारी चेंज करने जा रहा है इसराइल। उस पर काम उसने शुरू कर दिया है। जो फ्यूल टैंक्स हैं वो उनकी कैपेसिटी को बढ़ाया जा रहा है इस हद तक कि वो मशरिक़ वस्ता में दूर तक जाएँ, उड़ कर जाएँ, उसके बाद अपने अहदाफ़ के गिर्द चक्कर लगाएँ, उनका इंतखाब करें सही वक्त का, और वहाँ पर जब उन अहदाफ़ को तबाह कर दें तो उसके बाद वो कामयाबी से वापस आ जाएँ और उनको कोई किसी किस्म की ईंधन की कमी ना हो, ना ही उन्हें रिफ्यूलिंग टैंकर्स की ज़रूरत पड़े, यानी ऐसे जहाज़ों की ज़रूरत पड़े जो फ़िज़ा में ही ईंधन भरें और उसके बाद उनको आगे जाने की कि वो तैयारे मोहताज हों। तो ये मोहताजी अब इसराइल अपनी फ़िज़ाइया की ख़त्म करने जा रहा है और इसीलिए ख़त्म करने जा रहा है कि वो बहुत सारे प्रोग्राम्स अपने नहीं कर पाया, जिसमें वो चाह रहा था कि वो ईरान में दूर तक जाए, पेनिट्रेट करता हुआ जाए और ईरान के दूसरे कोने पे जाके अहदाफ़ को कामयाबी से निशाना बनाए। उसकी इंटेलिजेंस ने उसको बहुत ही अहम और कीमती मालूमात दी कि यहाँ पर जाकर हम निशाना बना सकते हैं ईरानी क़यादत को, उनकी अस्करी क़यादत को, उनकी सियासी क़यादत को। लेकिन वहाँ तक चूँकि उनकी रसाई नहीं होती थी तो इसलिए वो बहुत से मिलिट्री अहदाफ़ को भी निशाना इसराइल नहीं बना सका ईरान के, और इसी तरह उनके बहुत से अहम लोगों को भी वो निशाना नहीं बना सका। अब नेतन्याहू ये चाह रहा है कि वो एक ग्रेटर
اسرائیل کے منصوبے پر جب کام کرے تو اس کو کوئی رکاوٹ درپیش نہ ہو، لیکن اس کے راستے میں جو رکاوٹ آ رہی ہے وہ اس کی میں ایک بہت بڑی رکاوٹ یہ ہے کہ اس کے پاس ایسا اسلحہ نہیں ہے جو دور تک جائے، اور امریکہ اور ڈونلڈ ٹرمپ اس بات کو سمجھ چکے ہیں کہ اگر اسرائیل ہم سے دفاعی ساز و سامان نہیں خریدے گا، جنگی طیارے نہیں خریدے گا اور اپنے ہی طیارے بنانے لگے گا تو اس کے F-22 ریپٹرز کون خریدے گا، اس کے F-35 کون خریدے گا، اس کے F-15 کون خریدے گا، اور بہت سے ایسے طیارے جو وہ ایکسپورٹ کرنا چاہتا ہے اگر اسرائیل جو مسلسل حالت جنگ میں بہت سے ممالک کو رکھتا ہے اپنی شیطانی پالیسیوں کی وجہ سے اور خود بھی حالت جنگ میں رہتا ہے، تو وہ ایک بہت ہی پوٹینشیل خریدار ہے، ہر وقت کا خریدار ہے، آل سیزن خریدار ہے، وہ ہر موسم میں اسلحے کی خریداری کرتا ہے، ہر وقت کوئی نہ کوئی محاذ گرم رکھتا ہے، اور اس سے امریکہ کی جو دفاعی کمپنیاں ہیں جو جنگی سامان بنا رہی ہوتی ہیں وہ ان کا پہیہ بہت اچھا چلتا ہے، ان کی دال روٹی بہت اچھی چل رہی ہوتی ہے، اور اگر وہ یہ چیزیں نہیں خریدے گا اور اپنے ہی اسلحے پر انحصار کرنا شروع ہو جائے گا تو اس سے امریکہ کی کمپنیوں کو بہت نقصان ہوگا۔ اب نتن یاہو کو بھی یہ اندازہ ہے کہ جو امریکی کمپنیاں ہیں وہ جس ریٹ پر ان کو چیزیں فراہم کر رہی ہیں ہو سکتا ہے کہ اس سے کم ریٹ پہ وہ اس سے زیادہ بہتر اور دور تک جانے والی اور بہت ہی جدید ترین چیزیں دفاعی ساز و سامان اسرائیل تیار کر سکتا ہے، اسی لیے نتن یاہو نے اب اس پر کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ ایک اور بہت بڑا مسئلہ جو اسرائیل کو درپیش ہے، خدشہ ہے، اس کو دھڑکا لگا رہتا ہے نتن یاہو کو کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ڈونلڈ ٹرمپ یا کوئی اور آنے والی رجیم امریکہ کی کوئی امبارگو لگا کے اسلحے کی فراہمی، ترسیل اور جو اس کی برآمد ہے اسرائیل کو وہ نہ روک دے اور اس کو کسی طرح سے کوٹا نہ دے دے کوئی ایک طرح کا کہ آپ بس اتنا ہی اسلحہ خرید سکتے ہیں اور ہم جب چاہیں گے اپنے حساب سے آپ کو اس کی شپمنٹس بھیجیں گے، اور ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جب چاہیں گے ہم آپ کو اس طرح پیسے دے کے اسلحہ پرووائڈ کر دیں گے۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو نتن یاہو کو درپیش ہے، اور نتن یاہو کو یہ دھڑکا لگا رہتا ہے کہ کوئی ایسی جنگ وہ شروع نہ کر دے جس کے بعد امریکی اسلحے کی فراہمی کم ہو جائے اور وہ پیسے ہونے کے باوجود بھی نہ خرید سکے، اور امریکہ کی کمپنیز دینے کو تیار تو ہوں لیکن امریکہ کی حکومت اس دفاعی ساز و سامان کو پہ کوئی امبارگو لگا دے اور وہ اسرائیل کو نہ ملے اور اسرائیل درمیان میں کسی جنگ کے اندر بڑی ہزیمت سے دوچار ہو جائے۔ اسی لیے نتن یاہو اب تمام معاملات اپنے ہاتھ میں لینا چاہتا ہے۔ اسرائیل اب اس پالیسی پہ کام کر رہا ہے کہ دنیا میں جو کچھ بھی کرے وہ اسرائیل اکیلا کرے، کوئی اس کو پوچھنے والا نہ ہو، کوئی کسی پہ اس کی ڈپینڈنسی نہ ہو، کسی طرح کا انحصار وہ نہ کر رہا ہو، اور جو کچھ بھی وہ تیار کرے وہ لے جا کر جہاں چاہے چلائے، استعمال کرے، تباہی پھیلائے اور کوئی اس سے سوال نہ کرے۔ لیکن اب امریکہ اور اسرائیل اسی لیے بہت زیادہ ان کے درمیان ٹھن گئی ہے کیونکہ امریکہ یہ محسوس کر چکا ہے کہ اسرائیل دفاعی طور پہ بھی دور ہو رہا ہے اور نتن یاہو اپنی راہیں جدا کر رہا ہے امریکہ کی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ، اور اب وہ چاہتا ہے کہ خود ہی اسلحہ بنائے اور خود ہی چلائے اور خود ہی اس کی پروڈکشن کرے، امریکہ سے اس کو اسلحہ لینا نہ پڑے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ سیدھا سیدھا سالانہ اربوں ڈالر کا نقصان امریکہ کو اٹھانا پڑے گا اور امریکہ یہ کسی طور برداشت نہیں کر سکتا۔ اسی لیے ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت بہت زیادہ دباؤ دے رہے ہیں نتن یاہو کو کہ کسی طرح تم اپنا جو جیٹ پروگرام ہے اس کو مؤخر کر دو، اس کو ختم کر دو اور امریکہ سے ہی طیارے لو، لیکن فی الحال محسوس یہی ہوتا ہے کہ نتن یاہو ذہنی طور پر ڈونلڈ ٹرمپ سے خود کو الگ کر چکا ہے اور اسرائیل ایک نئی ڈگر پہ چل چکا ہے جس پہ امریکہ اس راستے میں کہیں نہیں آتا، اور اسرائیل اپنی پروڈکشن خود کرے گا اور نئی جنگوں کا جو محاذ چھیڑے گا وہ اسرائیل خود ہی چھیڑے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔